बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आजकल हर कोई ये जानना चाहता है कि यूएई के पाकिस्तान के साथ क्या मामला चल रहे हैं, यूएई पाकिस्तान के साथ क्यों नाराज़ है और 16 लाख पाकिस्तानी जो हैं उनका मुस्तकबिल क्या है। क्या यूएई और पाकिस्तान के एक दूसरे के लिए दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो चुके हैं। ये बात समझाने के लिए मैं आपके पास रियल स्टोरीज लेके आया हूँ, क्योंकि जिन लोगों को निकाला गया है उनकी ज़ुबानी ये जानना कि उन्हें वहाँ पे क्यों निकाला गया, वहाँ पे उनके साथ क्या हुआ, और इसके साथ ही कुछ डाटा मैं आपके साथ 2024, 2025 और 2020 के ऐनी शाहिदीन के वाक़यात भी आपके सामने रखूँगा और आपको बताऊँगा कि इस वक्त यूएई और पाकिस्तान किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। पाकिस्तान अब इसके बदले में क्या करने जा रहा है और पिछले एक हफ्ते के अंदर किस तरह सऊदी अरब ने 15,000 लोगों को डिपोर्ट किया है और उसकी वजूहात क्या हैं। देखें, सऊदी अरब ने, अगर मैं आपको कहूँ कि 27,000 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट कर दिया तो आप एकदम से हिल जाएंगे, लेकिन ये एक हकीकत है। इसके साथ हम ये देख रहे हैं कि ना सिर्फ सऊदी अरब, अरब अमारात, ओमान, कतर, बहरीन और दीगर ने भी पाकिस्तानियों को एक बड़ी तादाद में निकाला। अब मैं आपके सामने एक कहानी रखता हूँ, नाम फर्जी है लेकिन कहानी असली है। साजिद की बीवी शाहिदा, अब वो एकदम से कहती हैं कि मैं उस वक़्त परेशान होना शुरू हो गई जब व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर हमारे गांव और हमारे करीबी शिया अक्सरती इलाकों के जो मर्द थे वो पुरअसरार तौर पे दुबई के अंदर गायब होना शुरू हो गए और उसकी कोई वजह भी नहीं थी और ना ही उनकी कोई ख़बर मिल रही थी। अब वो ये कहती हैं कि जनाब मेरे जो शौहर हैं वो 10 सालों से वहाँ पे रोड एंड ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी यानी सरकारी मुलाजिम थे वहाँ पे, और वो वहाँ पे नौकरी कर रहे थे। अब उसके बाद वो कहते हैं कि ड्यूटी के ऊपर 12 अप्रैल को इसी साल लोग आते हैं, सादा लिबास में मलबूस होते हैं, सीआईडी के लोग होते हैं, और वो आके मेरे खामिद को हथकड़ी लगा देते हैं और उनका फ़ोन कब्ज़े में ले लेते हैं और इसके साथ ही उनको जबल अली पुलिस स्टेशन में ले जाते हैं और वहाँ पे जाके उनसे कोई सवाल नहीं किया जाता और उस कुछ अरसे के बाद उनको अलवीर जेल मुंतकिल कर दिया जाता है। अलवीर जेल बेसिकली ज़्यादातर पाकिस्तानी वहाँ पे इसलिए जाते हैं क्योंकि उसके बाद उनकी आखिरी मंजिल पाकिस्तान होती है। और फिर ये पता चला कि वहाँ पे मौजूद बीवी से भी एक दफ़ा शीशे के पीछे 10 मिनट की मुलाकात करवाई गई और स्ट्रिक्ट निगरानी थी और फिर उनको फैसलाबाद की फ़्लाइट के अंदर बिठा के पाकिस्तान भेज दिया गया। अब एक पुलिस एहलकार उसका वाकिफ था, क्योंकि वो जाहिर सी बात है रोड एंड ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के अंदर काम करता था, तो उसने उससे पूछा कि क्या तुमने सोशल मीडिया के ऊपर कोई तस्वीर या फुटेज शेयर की थी। उसने कहा नहीं, लेकिन ये साहब जो है ये शिया कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते थे। अब अगली बात सुन ले, अभी मैं आपको 2026 के और वाक़यात बताता हूँ, लेकिन एक वाक़या और सुन लें कि आईटी प्रोफेशनल, वो अहले तोशी नहीं था लेकिन वो एक हस्पताल के अंदर आईटी की नौकरी करता था। अपने दोस्त के साथ वो अमाम बारगाह मुहर्रम के महीने में गया और उसके बाद वापसी पे जब वो आया अपने घर तो उसको पुलिस स्टेशन से फ़ोन आया कि जनाब आप ज़रा पुलिस स्टेशन में आ जाएं। और जब वो पुलिस स्टेशन जाता है तो उसको फौरी तौर पे बख्तरबंद गाड़ी के अंदर बिठा के अलवीर जेल मुंतकिल कर दिया जाता है और वो उनको बताता है कि भाई मैं अहले तोशी नहीं हूँ, मैं वहाँ पे अपने दोस्त के साथ गया था, लेकिन उसकी एक नहीं मानी जाती। और उसके बाद हम ये देखते हैं कि 2025 का ये वाक़या है। इसके साथ एक और शख्स जिसका नाम है ज़हीर खान, ये स्कर्दू से इसका ताल्लुक़ है। आपको पता है स्कर्दू में अहले तोशी की बहुत बड़ी अक्सरियत वहाँ पे मौजूद है और जब इमाम आयतुल्लाह खामनई की शहादत हुई तो उस वक़्त भी वहाँ पे काफ़ी जलसे जुलूस और एहतजाज किए गए थे। अब वो मॉल ऑफ एमरेट्स के अंदर रकम जमा करवा रहे होते हैं तो एकदम से पुलिस यानी सीआईडी आती है वहाँ पे, आके वो उससे पूछती है, उसको बल्कि उठा के साथ ले चलती है और रास्ते में गाड़ी के अंदर पूछती है कि तुम शिया हो या सुन्नी, तो वो आगे से जवाब देता है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं शिया हूँ। और उसके बाद पुलिस एहलकार कहते हैं लो ये तो मामला ही ख़त्म हो गया, और फिर उसको कहते हैं कि आपने अब इसके बाद कोई भी सवाल नहीं करना। और फिर कुछ अरसे के बाद उसको हिरासत में रखने के बाद फैसलाबाद के लिए फ़्लाइट में बिठा के उसको भेज दिया जाता है। फिर एक और शख्स जिसका नाम है कमर अब्बास, ये 24 साल से
दुबई के अंदर ड्राइवर की नौकरी कर रहा था। इसकी अपनी उम्र 47 साल है, यानी कि 23-24 साल की उम्र में ये वहाँ पे गया और इसको भी दौरान हिरासत कहा जा रहा है कि बहुत ज़्यादा बदतरीन तशद्दुद किया गया, इसके साथ सलूक बहुत बुरा किया गया। हर 4 घंटे के बाद जेल में जब ये था तो हाज़िरी लगाने के लिए इनको उठा दिया जाता था और उसके साथ ही इनके हाथ पांव बांध दिए जाते थे और इनके सर को नीचे कर दिया जाता था मेज़ के नीचे। वो उनका अपना एक प्रोसेस होगा गिनती का, और नीली वर्दी के अंदर जो है उनको वहाँ पे रखा गया और वो कहते हैं जनाब मेरी बीवी बीमार थी, मेरा बच्चा तालीम याफ्ता था और मेरी तो ज़िंदगी तबाह हो गई और बहुत बुरे तरीके से मेरा मुआशी निज़ाम भी तबाह हो चुका है। इसके साथ ही एक ख़बर आती है और हम ये देखते हैं कि न्यूज़ लाइन मैगज़ीन ने भी एक पूरी रिपोर्ट छापी है। वो ये कहते हैं जी अल्लामा अमीन शहीदी जो कि उम्मत वाहिदा पाकिस्तान के सरबराह हैं, उनसे बात की गई तो उन्होंने ये कहा कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने शिया अफराद को निकालना शुरू कर दिया है, एक मुनज़्ज़म मुहिम शुरू कर दी है और 5000 पाकिस्तानी शिया ख़ानदान इससे मुतासिर हो चुके हैं, जिसमें 15,000 लोगों की तादाद बनती है जिनको वहाँ से निकाला गया है। और जिन लोगों को निकाला गया है उनको बैंक तक जाने की इजाज़त नहीं दी गई, रकम निकलवाने की इजाज़त नहीं दी गई। सादा कपड़ों में जो उन्होंने पहने हुए थे उन्हीं में ही उनको मुल्क में वापस भेज दिया गया। जो मज़दूर तबका है उस पर तशद्दुद किया जाता है, जबकि जो सफ़ेद पोश पेशावर लोग हैं या कोई वहाँ पे अरबोपति जो प्रॉपर्टीज़ के मालिक हैं या सीईओज़ हैं, अभी मैं आपको आगे सीईओज़ की भी कहानी सुनाता हूँ। मैं आपको एक ऐसे बंदे की भी कहानी सुनाता हूँ जो अरब अमारात में ही पैदा हुआ, लेकिन फिर उसके साथ क्या हुआ। तो फिर उनको सिर्फ डिपोर्ट किया जाता है, जो कि वहाँ पे प्रॉपर्टी के मालिक होते हैं या पेशावर होते हैं या पढ़े लिखे होते हैं, उनके ऊपर तशद्दुद नहीं किया जाता। अब ये जो सूरत हाल है, ये सूरत हाल देख के आपको बड़े आराम से अंदाज़ा हो जाता है कि इस वक्त यूएई जो है वो अहले तुशी कम्युनिटी को, चाहे वो किसी भी मुल्क से उसका ताल्लुक़ है, उसको वो निकाल रही है अपने मुल्क से। और पाकिस्तान के इस दौरान जो ताल्लुकात ख़राब हुए हैं उसके पीछे क्या साइंस है इसका भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन ये वाक़या इससे पहले भी वाक़यात हो चुके हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल 2024-2025 में पाकिस्तान की पार्लियामेंट में ये एदाद व शुमार रखे गए थे कि सऊदी अरब ने 27,000 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया, जिनमें से ज़्यादातर पेशावर फ़कीर थे, वहाँ पे जाके पैसे मांगते थे और उसकी वजूहात हमें ये बताई गई हैं कि उम्रा वो वीज़े का लगवाते हैं और मक्का और मदीना में जाके वो भीख मांगना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा वहाँ के कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हैं, अपने वीज़े से ज़्यादा एक्सटेंड वहाँ पे स्टे करते हैं, तो इसलिए उनको ये काम किया जा रहा है। और अभी इस हफ्ते की भी आई है खबर कि 15,000 लोगों को निकाला है सऊदी अरब ने। वो क्यों निकाला वो भी बताता हूँ आपको। मुत्तहिदा अरब अमारात ने उस वक्त 6,794 लोगों को निकाला था, उसमें मजहबी वाबस्तगी से वाले लोगों को भी निकाला गया था 2024-2025 के अंदर। और इसी तरह ओमान ने 2500 लोगों को, कुवैत ने 163 लोगों को, कतर ने 644 लोगों को और बहरीन ने 786 लोगों को यानी पाकिस्तानियों को अपने ममालिक से निकाला था। अब आए थे हम 2020-2021 के इसके डेटे के ऊपर। अब एक रिपोर्ट आती है कि जनाब सितंबर से लेके नवंबर 2020 के दरमियान 10 पाकिस्तानी शिया मर्दों को हिरासत में लिया गया और आधी रात को उन्हें मुसल्लह एजेंटों ने उनके घरों से उठाया, किसी को दफ्तर से उठाया, किसी को अपने ऑफिस की पार्किंग से उठाया। कोई मैनेजर था, कोई सीईओ था, कोई लेबर करता था और कोई चंद सालों से रह रहा था, कोई कई सालों से रह रहा था और कोई 40-40 सालों से रह रहा था और कोई वहाँ पे पैदा हुआ था। इन सब को उठा के पाकिस्तान वापस भेजा गया। क्यों भेजा गया? एक कैदी जो है वो अपनी आप बीती सुनाता है। वो ये कहता है कि जनाब मैं 21 दिन तक लापता रहा, उसके बाद मुझे डिपोर्ट कर दिया गया और एक नामालूम नंबर से मुझे कॉल मौसूल हुई कि पुलिस स्टेशन आप रिपोर्ट करें। मैं वहाँ पहुँचा तो उसके बाद उन्होंने मेरी आंखों पे पट्टियाँ बांध दी, मुझे हथकड़ियाँ लगा दी और मुझे एक काल कोठरी के अंदर डाल दिया गया, ठंडे कमरे के अंदर। मुझसे इन्वेस्टिगेशन होती थी, लाइट हर वक्त जली रहती थी और मुझे सोने की वहाँ पर इजाज़त नहीं थी। दौराने हिरासत कई घंटों तक तफ्तीश होती रहती थी और मेरा फ़ोन कब्ज़े में ले लिया गया, मेरा व्हाट्सएप, उसकी तस्वीरें, तमाम चीज़ों की जांच पड़ताल की गई और मुझसे पूछा गया कि वो शिया है या सुन्नी। और इसे एक ऐसे हाल में रखा गया जहां 40 से ज़्यादा कैदी वहां पे मौजूद थे और इन्हें आपस में बात करने की इजाज़त नहीं थी, ना कि यहाँ तक कि इन्हें एक दूसरे की तरफ देखने की भी मुमानियत थी। अब
جو خاندان ہیں ان کے، وہ انتہائی بے بسی کے عالم میں وہاں پہ پھر رہے تھے، کسی کو کچھ نہیں پتا تھا، یہاں تک کہ 6 ماہ تک انہیں معلوم نہیں ہوا کہ ان کے والد کہاں پہ ہیں۔ ایک لڑکا جو کہ وہاں پہ پیدا ہوا تھا، اس کو بھی اور اس کے باپ کو بھی اکٹھے اٹھا کے لے گئے تھے، اور یہاں تک کہ کسی بھی قسم کی گرفتاری کا بھی اعتراف نہیں کیا گیا۔ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو اچانک بے دخلی ہے اور ادھورے معاملات جو چھوڑے جا رہے ہیں، ایک شخص جو ہے وہ 40 سال سے وہاں پہ مقیم تھا، اسے سیدھا جیل سے ایئرپورٹ بھیج دیا گیا، اور اس نے یہ بتایا کہ ایک وقت گھر کال کرنے دی گئی مجھے ایک وقت میں، اور اس وقت بھی مسئلہ یہ تھا کہ مجھے اپنی ٹکٹ کے لیے پیسے منگوانے تھے، اور جو میری سپانسرشپ پہ میری بیوی تھی اس کو صرف 1 ماہ کی مہلت دی گئی کہ وہ ملک چھوڑ دے، اور اس کے بعد اس کو بھی ملک چھوڑنے کا حکم دیا گیا۔ اور اسی طرح پارا چنار میں پارلیمنٹ میں ایک رپورٹ آئی تھی کہ تقریباً 27 لوگوں ایسے پاکستانی شہری جو کہ اہل توشیع تھے، ان کو اکتوبر 2020 میں امارات میں گرفتار کیا گیا تھا۔ تو یہ ایک چیز تو یو اے کی چل رہی ہے، جو خبریں ہمارے پاس آ رہی ہیں اس کے مطابق یو اے یہ سمجھتا ہے کہ ایران کے سلیپنگ سیلز جو یو اے کے اندر موجود تھے وہ ایکٹیویٹ ہو چکے ہیں، اور اب وہ یہ چاہتا ہے کہ ان سلیپنگ سیلز کو ختم کر دیا جائے۔ اور اب یو اے کیا کرنے جا رہا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عرب امارات جو ہے وہ اس وقت اپنا فیصلہ کیے بیٹھا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ جتنی تجارت پاکستان کے پورٹس کے اوپر 24 دنوں کے اندر ہوئی ہے، ایک سال میں اتنی، یعنی 8,500 کنٹینر کو انہوں نے ڈیل کیا ہے، اتنی ایک سال کا بزنس ہمارا نہیں ہے، یہ بزنس اتنا زیادہ بڑھ گیا ہے۔ اب کوئی یہ کہتا ہے کہ جناب گوادر میں ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے بھارت کے ساتھ مل کے یو اے ای ان لوگوں کو پناہ دیتا ہے جو کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کرواتے ہیں، یو اے ای سے کئی فنڈنگز آئی ہیں۔ حالانکہ میں نے یہ دیکھا کہ یو اے ای حکام کو جب کبھی کسی بھی قسم کے شخص کا کسی کا مطالبہ پاکستان کے سیکیورٹی حکام کی طرف سے کیا گیا، اس کو فوری طور پہ پاکستان کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ بال اس حوالے سے ابھی تک صرف باتیں ہیں، کوئی بھی ایسا لیڈر ہمیں یو اے ای کے اندر نظر نہیں آیا جس کے بارے میں ہم کہہ سکیں کہ یہ وہ دہشت گرد ہے جو یہاں پہ دہشت گردی کروا رہا ہے۔ لیکن حوالہ ہنڈی کے ذریعے اور دیگر چیزوں کے ذریعے پیسہ آ رہا ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے ان کے سمپتائزر وہاں پہ ہر حال میں موجود ہوں گے، لیکن ان کی اگر نشاندہی کی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں شاید یہ مل جائیں۔ اب یو اے ای جو ہے وہ ہم سے مختلف قسم کی زبانیں بول رہا ہے، ہمیں بتا رہا ہے کہ میں آپ سے ایگری نہیں ہوں، میں آپ سے مطمئن بھی نہیں ہوں، بلکہ میں آپ سے ناراض ہوں۔ اس کی وجوہات کیا ہیں، یہ وجوہات میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ سب سے پہلے انہوں نے بولی زبان پیسے کی، اور پہلے انہوں نے 2026 کے شروع میں ہی جب جنگ شروع نہیں ہوئی تھی انہوں نے پاکستان کو ایک مہینے پہلے ایک سال کی ایکسٹینشن ہو رہی تھی، جو انہوں نے ہمارے اسٹیٹ بینک کے اندر $2 بلین رکھے ہوئے تھے، اور اس سے پہلے بھی انہوں نے $1.5 بلین ہمیں دیا ہوا تھا۔ پھر انہوں نے ایک مہینے کی کرنا شروع کر دی، اور جب پاکستان نے مذاکرات کے لیے ثالث کا کردار ادا کرنے کے لیے اعلان کیا، انہی دنوں میں پاکستان کو یہ کہہ دیا گیا کہ جناب آپ ہمارے پیسے واپس کریں، اور 1 مہینہ جو اس وقت کرنٹ تھا، چند ہفتوں کے نوٹس کے اوپر وہ پیسے پاکستان کو واپس کرنے پڑے۔ ظاہر سی بات ہے پھر سعودی عرب سے ہم نے بات کی، اور سعودی عرب نے ہمیں وہ پیسے فراہم کیے، ہم نے ان کو سیکیورٹی فراہم کی، اور وہ چیزیں چل رہی ہیں۔ اب 35 لاکھ بھارتی اس وقت عرب امارات کے اندر موجود ہیں، اور ہمیں جو غیر مصدقہ اطلاعات ہمیں ملی کافی باوثوق ذرائع تھے، لیکن ہم اس کو ثابت نہیں کر سکتے۔ انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ پاکستان کو یو اے کی طرف سے بھی یہ آفر کی گئی تھی $3 بلین کی کہ وہ حملہ نہ کرے بھارت کے اوپر۔ دیکھیں ایک بات سمجھ لیں کہ ہم یو اے کے پرانے شراکت دار تھے، اب پوزیشنز بدل رہی ہیں۔ امارات جو ہے وہ اب اپنے نئے پارٹنرز ڈھونڈ رہا ہے، کیونکہ وہ آئیڈیالوجی دیکھ رہا ہے کہ ہماری آئیڈیالوجی کس کے ساتھ ملتی ہے، اور جو میرے پرانے شراکت دار تھے ان کی آئیڈیالوجی کیا ہے اور وہ کہاں پہ مل رہی ہے۔ اب جیسے ہی پاکستان نے ثالثی کا کہا، فوری طور پہ سوشل میڈیا کے اوپر، وہ سوشل میڈیا آپ کو پتہ ہے یو اے ای کے اندر سوشل میڈیا اتنے آرام سے کسی بھی دوست ملک کے بارے میں نہیں بول سکتا، لیکن یو اے ای کا سوشل میڈیا جو کہ سیولینز ہی تھے، لیکن کہا جاتا ہے کہ ان کو کسی نہ کسی طریقے سے خاموش حمایت حاصل تھی، وہ پاکستان کے سیز فائر کے خلاف بولنا شروع ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ جناب ہماری سیکیورٹی کا یہ مسئلہ تھا، آپ نے واضح موقع پہ اختیار نہیں کیا اور آپ نے ثالثی کا راستہ چنا، اس طرح کی ٹویٹس کی گئیں۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر ایک چیز سمجھنے کی ہے کہ پاکستان کو وہ کرنا ہے جو پاکستان کے مفاد میں ہے۔ پاکستان اپنے ہمسایہ ایران کے ساتھ نہیں لڑ سکتا، اس کی کئی وجوہات میں آپ کو بتا چکا ہوں، لیکن
اس سے پہلے بھی معاملات خراب چل رہے ہیں۔ اب یو اے ای اور سعودی عرب آ جاتے ہیں مقابلے کے اندر۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یو اے ای چاہتا تھا کہ ایران سے یہ لڑائی بند نہ ہو، یہ لڑائی چلتی رہے اور ایک دفعہ ایران کو اتنا دھو دیا جائے کہ یہ دوبارہ سر اٹھانے کے قابل نہ رہے ایک لمبے عرصے تک۔ یہ فکرہ آپ کئی دفعہ سن چکے ہوں گے کہ گلف ممالک امریکنز کو کہہ رہے ہیں کہ جو کام تم نے شروع کیا ہے اس کو ادھورا چھوڑ کے مت جانا، اس کو مکمل کر کے جانا۔ اس کے ساتھ ہی سعودی عرب کے ساتھ جو تعلقات چل رہے ہیں، اب آپ دیکھ لیں لیبیا کے معاملے میں ان کا مسئلہ چل رہا ہے، اوپیک کے معاملے میں ان کا مسئلہ چل رہا ہے، یمن کے اندر جو پروکسیز کو سپورٹ کرنے کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے میڈیا کے اوپر بیانات آ گئے تھے، فورن آفیسز کی سٹیٹمنٹس آنا شروع ہو گئی تھی سعودی عرب اور یو اے ای کی، وہاں پہ ایک الگ معاملہ چل رہا ہے، سوڈان میں الگ معاملہ چل رہا ہے۔ تو ان کی پالیسیز جو ہیں آپس میں ایک دوسرے سے بہت مختلف ہیں۔ پہلے سعودی عرب اپنے آپ کو بڑا بھائی سمجھتا تھا، اب سمجھتا ہے یا نہیں یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن وہ خطے کے اندر اپنے آپ کو ایک مذہبی لیڈر سمجھتا ہے اور مکہ اور مدینہ کی اپنی ایک مذہبی اثر و رسوخ ہے، اس کو وہ ظاہر سی بات ہے استعمال بھی کرتا ہے اور اپنے اثر و رسوخ میں مختلف ممالک کو رکھتا ہے۔ اور پاکستان کا ساتھ جو ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ ہی رہے گا، یہ میں آپ کو کلیئرلی بتا دوں، اور یہ آپ کو جو کچھ بھی ہوا ہے یہ آپ کو واضح طور پہ پتہ چل گیا ہے۔ اب اس کے ساتھ ہی جو عالمی پارٹنرز چنے گئے یو اے کی طرف سے، ابراہم اکارڈ آپ نے کر لیا، آپ کا جو سپورٹر ہے وہ اسرائیل ہے، آپ کے تعلقات بھارت کے ساتھ چل رہے ہیں، تو یہ تو پاکستان کے کھلم کھلا دشمن ہے۔ تو اب پاکستان نے ہر اس کے ساتھ یہ کرنا ہے، ریلیشن شپ بنانی ہے جس کے ساتھ آئیڈیالوجی ملتی ہے۔ تو اب یہ چیزیں جو ہیں وہ سنک آؤٹ ہو رہی ہیں، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ 20 کے 20 لاکھ یا 16 کے 16 لاکھ پاکستانیوں کو یوں فوری طور پہ نکال دیا جائے، کیونکہ سروس سیکٹر سے لے کے ٹرانسپورٹ، ریل اسٹیٹ، کنسٹرکشن، ہر جگہ پہ پاکستانی موجود ہیں، اور یہ ایک پورا بھونچال آ جائے گا اگر فوری طور پہ اقدامات ہوتے ہیں۔ لیکن یہ اقدامات مرحلہ وار ہوں گے، سختی ہوگی، ویزوں کی پابندیاں ہوں گی اور نئی بھرتیاں روکی جائیں گی اگر یو اے ای نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اس نے پاکستان کو مزہ چکھانا ہے۔ لیکن جب پاکستان کو پھر کوئی مزہ چکھانے کی کوشش کرے گا تو پھر پاکستان کیا کرے گا، یہ میں آپ کو کبھی کسی دن کسی ویڈیو میں بتاؤں گا کہ پھر وہ کانپیں ٹانگ جائیں گی۔ اس والے سے آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ ابھی تک لے اتنا ہی، آئندہ تک لے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔